अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपका मेज़बान फैसल रफ़ी डाहा। वेलकम टू एफर्ड स्टूडियो पॉइंट। नाज़रीन इकराम, आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को भी क्लिक कर दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंच सके और आप इसे बेपनाह फ़ायदा उठा सकें। तो नाज़रीन इकराम, जैसा कि आप जानते हैं कि आज के दौर में सोशल मीडिया का दौर है, तो सोशल मीडिया बहुत अहमियत हासिल कर चुका है। तो इसकी बिना पर, इसकी बेस पे मैंने एक चैनल क्रिएट किया है जिसका नाम है एफर्ड स्टूडियो पॉइंट। तो इस स्टूडियो पॉइंट में मैं आपको डेली की बेस पे हर चीज़ एवरीथिंग ऑल अबाउट के बारे में गुफ्तगू करूँगा और आपके जनरल नॉलेज के बारे में भी गुफ्तगू करूँगा। और आप इसे आपका इसका जनरल नॉलेज भी में भी एडिशन हो सकता है, इजाफा हो सकता है। तो इसमें आप बहुत कुछ सीख सकते हैं। इस चैनल को, इस यूट्यूब चैनल को मोनेटाइज करने के लिए आपकी हेल्प चाहिए। आपको चाहिए कि आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें और इससे जो है आप आसानी से बहुत कुछ हासिल कर सकते हैं। तो और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब और बेल आइकन को भी पुश कर दें ताकि इससे फ़ायदा ये होगा कि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँगा अपने चैनल यूट्यूब चैनल पर अपलोड करूँगा और फर्स्ट ऑफ़ ऑल आपके मोबाइल स्क्रीन पर आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा और आप इससे बेपनाह फ़ायदा उठा सकते हैं। तो नाज़रीन कराम, गुफ्तगू तो होती रहेगी और ये था मेरा आज का इंट्रो, इस वीडियो का इंट्रो था। तो इसमें जो मैं आपसे मेन गुफ्तगू करने जा रहा हूँ वो होगी कोरोना के मुतल्लिक़। कोरोना वायरस के हिफाजती इक़दाम क्या हैं, इसे कैसे बचा जा सकता है। आप तो जानते हैं कि आजकल के दौर में इस तीसरी लहर में कोरोना वायरस की जो वबा है वो बहुत भारी हो चुकी है। तो आज हम इसके बारे में जो है डिस्कस करेंगे। तो इसमें सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि कोरोना वायरस के हिफाजती इक़दाम क्या हैं, हम इससे कैसे बच सकते हैं। तो सबसे पहले अगर आप अपने घर से बाहर निकलते हैं तो अपने फेस मास्क का इस्तेमाल करें। तो इसके साथ सैनिटाइज़र का भी इस्तेमाल करें और सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करेंगे तो आपके हाथ में हैंड जरासीम जो होंगे वो उनकी डेथ हो जाएगी, वो मर जाएंगे। तो आप क्लियर रहेंगे। तो इससे आपका फ़ायदा ये होगा कि आपके पास कोई जरासीम नहीं आ सकते आपके हैंड्स में। तो आप तकरीबन 30 मिनट्स के बाद आप हैंड सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करें। तो फेस मास्क का लाजमी इस्तेमाल करें। उसके बाद जो है आप किसी भीड़ में ना जाएं, किसी सेरेमनी मेडिसिन होती है, किसी तकरीबात में होती है, इसमें ना जाएं क्योंकि वहाँ पे जो है ना आपको ऐसे लोग मिलेंगे जिनको ये फ्लू, ज़ुकाम, नज़ला, बुखार, ये जो है मुख्तलिफ इसकी सिम्टम्स हैं। तो वो बहुत से लोग मिलेंगे आपको। तो आप उनसे कांटेक्ट करेंगे, हैंड्स कांटेक्ट करेंगे। हैंड्स कांटेक्ट से क्या होगा, इससे आप उसकी बीमारी जो होगी, उसके जरासीम होंगे आपके हैंड्स को लग जाएंगे। उसके बाद आप अपने फेस पे जो है वो हाथ लगाएंगे। फेस हाथ लगाने के बाद वो नाक में से, मुंह में से अंदर निज़ाम की तरफ, वो अंदर की तरफ चले जाएंगे। तो वो उसमें आपको सांस की तंगी होगी। तो इससे ज़ाहिर सी बात है कि आप ये केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ सकता है। तो आप इससे बचने के लिए आप भीड़ में ना जाएं और किसी को हाथ ना मिलाएं। इस तरह अगर हाथ मिलाएं तो उसके बाद अपने हैंड्स को सैनिटाइज़र से साफ़ कर लें। तो इसी तरह जो है आप इस बीमारी से बच सकते हैं। तो इस बीमारी को आप ज़्यादा डिफ़िकल्ट ना लें। आप इसके एहतियाती तदाबीर भी हैं, इससे इंसान बच भी सकता है। और 90% लोग जो हैं इस बीमारी से निजात हासिल कर सकते हैं, दूरी हासिल कर सकते हैं, इस बीमारी से बच सकते हैं, इस बीमारी से झुठला सकते हैं, दूर हो सकते हैं। तो आप भी हिफाजती इक़दामात को हासिल करें, आप भी हिफाजती इक़दामात को अपनाएं और आप भी इस बीमारी से जो है बच सकते हैं। आप इस बीमारी को ज़्यादा आसान ना लें, ये बहुत गंदी वबा है। तो इससे ना एक इंसान की जान भी जा सकती है अगर आप हिफाजती इक़दामात नहीं करेंगे। तो अगर आप करेंगे तो इसमें आपका ही फ़ायदा है और आप इससे बच सकते हैं। तो अगर आप आपके घर में, आपकी फैमिलीज़ में, आपके दोस्त में, आपके रिश्तेदारों में किसी एक शख्स को, किसी को भी ये वबा होती है तो उसे भी उसे ये तरबियत, उसे ये बोलें कि उसे ये एडवाइस करेंगे वो अपने ही घर में रहे, आइसोलेशन बनाए, घर में ही रहे।
تقریباً 1 ہفتے میں گھر میں رہے گا تو انشاءاللہ جو ہے وہ اس بیماری سے دور ہو سکتا ہے، یہ بیماری ختم ہو جائے گی انشاءاللہ۔ یہ آئسولیشن گھر بنائیں، نہ کسی ڈاکٹر کے پاس جائیں چیک اپ کرانے کے لیے، تو اس میں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اس میں اکثر لوگ جو ہے گھبرا کر بھی اپنی جان گنوا بیٹھتے ہیں، کہ بہت گھبراتے ہیں کہ کیا ہوگا اس بیماری سے، یہ بیماری ایسی ہے کہ حتیٰ کہ یہ جان بھی لے سکتی ہے۔ مگر آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں، آپ آئسولیشن اپنے گھر میں ہی بنائیں۔ تو اس میں میں آپ کو بتانے چاہ رہا ہوں کہ اس کی علامات کیا ہیں، اس کی سمپٹمز کیا ہیں۔ تو اس کی علامت یہ ہے کہ نزلہ، زکام، بخار، تیز بخار ہوگا، اور سر میں بھی شدید درد ہوگا، جسم میں بھی درد ہوگا، اور سانس میں بھی تنگی ہوگی۔ اگر سانس میں تنگی ہوگی تو اس میں نظام کی بھی متاثر ہو سکتا ہے، اس سے انسان کی جو ہے ڈیتھ واقع ہو سکتی ہے۔ تو اس کو کنٹرول کرنے کے لیے حفاظتی اقدامات یہی ہیں کہ آپ فیس ماسک کا استعمال کریں اور گھر میں ہی رہیں، اپنی فیملی سے تھوڑا سا دور رہیں۔ تو 1 ہفتے کے لیے دور رہیں تو اس سے آپ کی فیملی کی جان بھی بچ سکتی ہے اور آپ کی بھی بچ سکتی ہے۔ اس سے 90% لوگ جو ہیں اس بیماری سے، اس وبا سے جو ہے ٹھیک ہوتے جا رہے ہیں۔ باقی جو 10% ہیں اپنی کیئر نہ کرنے والے لوگ ہیں، جو وہ اس بیماری سے اپنی جان بھی گنوا دیتے ہیں، جو کیئر نہیں کرتے۔ میں آپ کو بار بار بتا رہا ہوں کہ آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں، آپ اس بیماری سے لڑ سکتے ہیں۔ ہمیں گھبرانے کی ضرورت نہیں بلکہ لڑنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں اپنی جان بہت پیاری ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک نعمت عطا کی ہے، وہ ہے زندگی۔ ایک بار زندگی آتی ہے، بار بار نہیں آتی۔ آپ اس کو بیماری کو جو ہے آسان نہ لیں، یہ جان لیوا بھی ہو سکتی ہے، اور آپ جو ہے اپنی احتیاطی تدابیر کریں اور اپنے گھر والوں کا بھی خیال کریں، رشتہ داروں کا، سب کا خیال رکھیں۔ تو اگر یہ سمپٹمز، یہ علامات ان میں ظاہر ہوتی ہیں تو وہ اپنے گھر میں ہی آئسولیشن بنائیں۔ تو اس سے جو ہے آپ اس بیماری سے جو ہے آپ بچ سکتے ہیں۔ تو اس میں جو خوراک ہوتی ہے فروٹس، جوسز وغیرہ آپ پئیں، اپنی صحت کا بھی خیال رکھیں، اور اس سے جو ہے آپ بچ سکتے ہیں آسانی سے۔ تو اس میں آگے بڑھتے ہیں ہم۔ اب کرونا اتنا آسان نہیں ہے، اور اس سے ہمیں لڑنا ہوگا، اس سے ہمیں بچنا ہوگا۔ اس سے بچنے کے لیے میں نے آپ کو حفاظتی اقدامات بھی بتا دیے، آپ کو اس کے آئسولیشن بھی گھر بنائیں۔ آپ نہ کسی ڈاکٹر کے پاس جائیں، نہ کسی حکیم کے پاس، کسی کے پاس بھی جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ اپنے ہی گھر میں اپنی ہی حفاظت کر سکتے ہیں، آسانی سے اس بیماری سے لڑ سکتے ہیں۔ ہمیں اس بیماری سے ڈرنا نہیں بلکہ لڑنا ہے۔ تو آپ بھی اس بیماری سے لڑ سکتے ہیں۔ تو یہ آج جو ہے تیسری لہر ہے، تو اس تیسری لہر بھی ایک خطرناک لہر ہے، جان لیوا بھی ہو سکتی ہے۔ تو ہمیں یہ پیغام دوسرے اپنے رشتہ داروں کو، فیملیز کو بتانا ہوگا، اس پیغام پہنچانا ہوگا، تو ہم اس بیماری سے جو ہے نجات حاصل کر سکتے ہیں، اور گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو ناظرین کرام، جیسے کہ میں نے آپ کو اقدامات بھی بتا دیے، ہمیں کیسے رہنا چاہیے گھر میں، اپنے دوستوں کا کیسے خیال رکھنا چاہیے، میں نے سب کو آپ کو بتا دیا۔ آپ اس پہ عمل کریں، انشاءاللہ جو ہے آپ کرونا سے لڑ سکتے ہیں آسانی سے، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو ناظرین کرام، آج میں ہم نے اس کرونا کے متعلق، اس وبا کے متعلق گفتگو کی۔ اور ہاں، ایک اور بات کہ اس کرونا کیسے پھیلتا ہے۔ کرونا ایک انسان سے دوسرے انسان کے کانٹیکٹ کرنے سے پھیلتا ہے۔ اگر ایک انسان دوسرے انسان سے ملے گا، یعنی مطلب یہ کہ ایک انسان کو یہ علامات ہیں، نزلہ، بخار، زکام، سانس میں تنگی، سینے میں درد، شدید درد، اگر یہ ہے، تو اگر دوسرے ٹھیک انسان کو، متاثرہ شخص ٹھیک انسان کو اگر اسے کانٹیکٹ کرے گا، ملے گا، بات چیت کرے گا، تو ہو سکتا ہے کہ اس کی علامات اسے بھی ہو سکتی ہیں۔ تو ایسا ہی انسان میں کرونا پھیلتا ہے۔ تو ایسا کرنے سے گریز کریں، سینیٹائزر کا استعمال کریں، فیس ماسک کا استعمال لازمی کریں۔ تو اس سے آپ اس بیماری، اس خطرناک وبا سے جو ہے
پھیلی ہوئی خطرناک وبا ہے، تو اس سے بچ سکتے ہیں آسانی سے۔ تو ناظرین کرام، آج ہم نے اس کرونا کے متعلق جو ہے گفتگو کی، تو انشاءاللہ جو ہے ڈیلی کی بیس پہ میں آپ کی خدمت میں روزانہ آپ کی خدمت میں ایک نئی ویڈیو لے کر آؤں گا، جو آپ اس کو دیکھ کر اس کو سمجھ کر آسانی سے اپنی زندگی بھی گزار سکتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، فیصل رفیع ڈاہا کو دیے اجازت، اور انشاءاللہ جو ہے اگلی ویڈیو میں آپ سے گفتگو ہوگی، تو تب تک کے لیے اللہ حافظ۔